बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के अस्मा हुस्ना में से 30वें नंबर पर 30th और ये है अल-अदलु ऐन दाल और लाम अल-अदलु। इसका माना सरापा अदल इंसाफ सरापा अदल इंसाफ जो ज़ात उसको अदल कहते हैं। एक तो आदिल अदल करने वाला अल अदल के अंदर उससे भी ज़्यादा अदल होता है कि ये सरापा अदल है ये शख्स। तो अल्लाह की ज़ात सरापा अदल इंसाफ है, इसलिए उनका नाम अल अदल भी है जी। और ये नाम कुरान करीम में 22 टाइम आया, 22 मरतबा कुरान करीम में मुख्तलिफ जगह पर आया है। बहुत अहमियत है इसकी जी। और इसकी आदत जो 104 है, 104 इसकी आदत हैं और मुफरद अदद इसका 5 है। तो गोया कि हर 5 दिन के बाद लतीफ़ा गैबी ज़ाहिर हो सकता है और इसके समरात नज़र आ सकते हैं। और ये अजीब गरीब नाम है। अदल का माना जैसे मैंने बताया कि सरापा अदल इंसाफ, और अल्लाह तबारक व तआला जो यकीनन सरापा अदल इंसाफ है, क्योंकि अदल का लुग़वी माना बराबरी करना। तो इसलिए तनाज़ात और झगड़ों के दरमियान जब अदल इंसाफ से फ़ैसला किया जाता है, उसका मतलब ये होता है कि फ़रीक़ैन के दरमियान बराबरी की जाए। मतलब है कि जुल्म पर फ़ैसला ना हो बल्कि अदल पर फ़ैसला हो। कोई इफ़रात और तफरीद के दरमियान का जो पहलू होता है उसको एतदाल कहते हैं। तो एतदाल का मतलब बिल्कुल दोनों तरफ दोनों पलड़े बराबर, बिल्कुल सही कांटा है, अब फ़ैसला किया है। इसलिए आप जानते हैं कि अदालत के अंदर अदल जो है वो सबसे बड़ी अहमियत रखता है। और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात आदिल है और अदल है। गोया कि अल्लाह ने इंसान की जिस्मानी तख्लीक के अंदर जो है सखावत से काम लिया, यानी जवाद है। ये 2 आंखें दे दी, एक भी काफ़ी थी। 2 कान दे दिए, हालांकि एक से भी सुन सकता था, हैं। तो 2 हाथ पैर दिए, एक से भी लोगों ने काम चलाया और चलाते हैं। तो गोया कि अल्लाह ने सखावत के साथ इंसान की तख्लीक की और अदल के साथ उसकी तरतीब की। यानी आंखें कहाँ रखनी थी वहीं रखी, नाक कहाँ होनी थी वहीं हुआ है, कान कहाँ होने थे वहीं हैं। अगर इनकी जगह बदल दें तो एक तो सरापा भद्दा हो जाए और दूसरा यह कि उसके सही बेनिफिट्स। अब पैरों के अंदर आंखें हों तो आदमी क्या किस तरीके से कहाँ देखेगा, ठीक है ना। और कान इंसान के पीछे हों तो सामने की आवाज़ का क्या होगा। तो ऐसी जो तरतीब रखी ये अदल के साथ रखी। तो तख्लीक सखावत से की और तरतीब अदल के साथ की है। सुभान अल्लाह। हाँ, और फिर अदल के लिए 2 चीज़ें ज़रूरी होती हैं। एक तो यह है कि इंसान जो ज़बरदस्त हो, यानी ऐसा ज़बरदस्त हो कि उसका हुक्म नाफिज होकर रहे, और दूसरा हकीम हो, हिकमत हो उस हुक्म के अंदर। तो अल्लाह तबारक व तआला में दोनों खूबियाँ पाई जाती हैं कि अल्लाह अज़ीज़ भी हैं, ज़बरदस्त भी हैं कि वो जब एक फ़ैसला कर दें उससे कोई सरे मुँह इनराफ़ नहीं कर सकता। और फिर हकीम भी हैं, खाम खा का फ़ैसला नहीं ठोंसते, उस फैसले के पीछे हिकमतें होती हैं। खुद जिस पर मामूर जो है उसका भी नफ़ा होता है उसमें, उस हिकमत के तहत अल्लाह फ़ैसला करते हैं। तो अज़ीज़ुन भी हैं और हकीमुन भी हैं। तो लिया अदल की ये दोनों चीज़ें ज़रूरी होती हैं। तो दुनिया में भी इंसान जब कोई फ़ैसला करता है झगड़ों के दरमियान, उसके अंदर वो एक तो ज़बरदस्त मतलब है कि अदालत आलिया का जज फ़ैसला कर रहा है तो ज़ाहिर है कि उसका फ़ैसला नाफिज होता है, सिक्योरिटी इदारे उसका निफाज करके छोड़ते हैं। और फिर हकीम होता है कि ऐसी हिकमत से फ़ैसला करता है कि जनाब किसी को शिकायत नहीं रहती और वो हर एक खुशी खुशी अदालत से रुखसत हो जाता है। तो ये जज की खुसूसियत होनी चाहिए। तो अदल के लिए चीज़ ज़रूरी है। और अदल जो है इंसान के का ख़ुद अपनी ज़ात के दरमियान भी अदल होता है कि इंसान के नफ्स के अंदर अदल करे, कि नफ्स के जो तकाज़े उनको भी अदल के साथ पूरा करे। फिर अपनी ज़ात और दूसरे इंसानों की ज़ात के दरमियान अदल कि उनके दरमियान जो करे रिश्ते निभाए तो अदल के साथ निभाए। फिर अपनी ज़ात और अल्लाह की ज़ात के दरमियान जो है वो अदल होना चाहिए कि अल्लाह के अहकाम किस तरीके से पूरे करने हैं। तो गोया कि अदल जो है ऐसी काम की चीज़ है कि ख़ुद कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि इस कायनात आसमान और ज़मीन की तख्लीक मैंने अदल पर की है और सारी कायनात का निज़ाम ही अदल पर चलता है, अदल पे चलता है। तो गोया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक जो है उसकी बुनियाद असल में अदल है कि अल्लाह चूँकि आदिल है, हाकिम आदिल है, वो चाहते हैं मेरा नायब जो है वो भी आदिल हाकिम होकर दुनिया के अंदर निज़ाम चलाए। और जब तक अदल दुनिया के अंदर रहेगा तो अल्लाह इस कायनात को चलाते रहेंगे। जिस दिन अदल ख़त्म हुआ और ये दुनिया सरापा जुल्म हो गई, अल्लाह ये कायनात को बर्बाद कर देंगे, क़यामत बर्पा कर देंगे। तो इस कायनात को भी कायम रखने के लिए अदल इतना ज़रूरी है। तभी अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के वो खित्तों के अंदर बादशाह कायम कर देते हैं, हुक्मरान बनाते हैं। मकसद ये कि एक आदमी जो है वो अदल के साथ उस अदालत के निज़ाम को चले ताकि दुनिया आबाद हो, बर्बाद ना हो।
تو اتنا اہم نام ہے یہ عدل کہ تخلیق پوری کائنات کی عدل پر ہوتی ہے. سبحان اللہ. ہاں. اور جہاں تک اس کے فضائل و فوائد کا تعلق ہے، اس کا ایک سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ لوگ مجھ سے محبت کریں، تسخیر قلوب ہو، لوگ مسخر ہو جائے، مجھ سے بات کروں تو لوگ جب تسخیر اس کی ہو جائے، یا انسان جو کسی دوسرے خاندان میں کسی بہو کی شادی ہوگی بیچاری کی، وہاں سارا خاندان میرا جو دیوانہ ہو جائے، ایسی مجھ سے محبت کرنے لگ جائے، یا یہ کہ ماں باپ چاہتے کہ اولاد میں یہ سب اولاد مجھ سے محبت کرنے لگ جائے، تو یہ اگر کیفیت چاہتا ہے تو اس میں بڑی زبردست تاثیر ہے. شب جمعہ میں، جمعے کی جو رات ہے، شب جمعہ میں وہ روٹی کے 30 ٹکڑے لقمے بنائے، 30 ٹکڑے، ان 30 ٹکڑوں کے اوپر ہر ٹکڑے پہ العدل لکھ لے. اچھا. ہاں، کالی مارکر سے لکھ لے العدل، 30 ٹکڑوں پہ لکھ کے اب وہ 30 ٹکڑے جو ہے کھائے صرف شب جمعہ میں. اچھا. زبردست تاثیر ہے کہ جو اس کو دیکھے گا فریفتہ ہوگا، محبت کرنے لگے گا. سبحان اللہ. ایسی تاثیر. واہ واہ. خاص طور پہ لڑکیاں جو شادی کا معاملہ ہے، لڑکیوں کو لوگ دیکھتے رشتے نہیں ہوتے، وہ شب جمعہ میں عمل شروع کر دیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ان کو دیکھتے ہی رشتے والے دیوانے ہو جائیں گے کہ رشتہ قبول کر لیں گے. ایسے حالات، یہ اس میں زبردست تاثیر. اور دوسری کے اندر تاثیر ہے کہ اگر بچے بگڑے ہوئے ہیں اور نیکی کی طرف آتے نہیں، نماز روزے کی پابندی نہیں کرتے، یا زبردستی گھسیٹ گھسوٹ کے نمازیں ماں باپ پڑھواتے ہیں، دل سے پڑھتے نہیں، یا خود انسان کی کیفیت ہے کہ نیک اعمال میں لگتی نہیں ہے، اس کے لیے اس میں بڑی زبردست تاثیر ہے. روزانہ 104 مرتبہ جو اس کا عدد ہے، 104 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کرے، اولا کی 11 مرتبہ درود شریف وہ دم کر کے پانی پی لے، یا بچوں کو پلا دیا کرے. تو یہ روزانہ عمل شروع کر دیا، 71 ڈیز پابندی سے کرے، انشاءاللہ ذوقی عبادت پیدا ہو جائے گا اور خود نیک اعمال کی طرف انسان بڑھے گا. سبحان اللہ. اس کے اندر تاثیر. بہت. اور ایک تاثیر اس کے اندر یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ کسی کا محتاج نہیں ہونا چاہتا، اللہ ایسے غیب سے اس کو روزی دے دے، ایسا کوئی انتظام ہو جائے، کسی کی منت ترلے نہ کرنے پڑیں، اور اللہ باعث جاب دے دے، باعث کاروبار میں نفع شروع ہو جائے. اس کے لیے اس میں بڑی تاثیر کہ ہر نماز کے بعد 104 مرتبہ جو اس کا عدد ہے، ہر نماز کے بعد پڑھ کے دعا کرتا رہے، اور یہ 80 دن تک یہ پابندی سے کرے، انشاءاللہ اس کا کاروبار چلے گا، اس کی جو مالی تنگی ہوگی ختم ہو جائے گی. سبحان اللہ. یہ اس میں تاثیر. بہت. اور ایک اس کے اندر تاثیر یہ ہے کہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ جو ہے کسی کا محتاج نہ ہو، ہے یعنی جسمانی اعتبار سے بھی اور رزق کے اعتبار سے بھی. تو ہر نماز کے بعد 80 مرتبہ پڑھے، 80 مرتبہ پڑھ لیا کرے اور پڑھ کے دعا کر لے. اگر اس میں اپنی اولاد و نسلوں کو بھی نیت کر لے کہ یار ان کو بھی کسی کا محتاج نہ کرنا، نہ جسمانی اعتبار سے نہ خارجی کسی نعمت کے اعتبار سے، تو وہ یہ دعا کرتا رہے تو اللہ اس کو اور اس کی نسلوں کو کسی بھی قسم کی محتاجی سے محفوظ رکھے. صرف 80 دن کی بات ہے. 80 دن کی بات ہے، اور کتنا بڑا نفع ہے. اور جہاں تک خواب میں تعبیر کا تعلق ہے، العدل اگر دیکھا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے دشمنوں کو زیر کر دیں گے. جو اس پر ظلم زیادتی کر رہے ہیں اس کے دشمن زیر ہوں گے، اور جس مقدمے میں مسئلے میں پھنسا ہوا ہے اللہ باعزت اس میں سے اس کو بری کر دیں گے. سبحان اللہ. یہ اس کا اشارہ. حضرت آپ نے جو بات کی میرے ذہن میں ایک دم ایک چیز آ گئی، جیسے کہ اللہ پاک عدل و انصاف کرنے والے ہیں، بالکل. ان سے بڑا کوئی عادل نہیں ہے. نہیں، بالکل. تو اب عدل و انصاف ہونا جتنا ضروری ہے اتنا ہی عدل و انصاف نظر آنا بھی ضروری ہے. آپ نے بھی ثابت کیا شروع میں، اور وہ آپ نے یوں ثابت کیا کہ دیکھیے انسان کی دو آنکھیں کہاں ہیں، کہاں ہے؟ بالکل. جہاں ہونی چاہیے ہونی چاہیے. بالکل. کہیں اور ہوتی، ماتھے پہ لگ جاتی بالکل. ایک آنکھ تو مطلب کتنا عجیب سا لگتا ہے. کارٹون بنتے ہیں ایسے نا. بنتے. تو اللہ نے نہ صرف عدل و انصاف کیا بلکہ عدل و انصاف دکھایا. بالکل. یہ سبق ہے ہمارے لیے جو آپ نے فرما دیا کہ ایسے ہونا چاہیے عدل و انصاف. اور عدالتوں میں دوسری بات آپ نے بڑی قیمتی یہ کی کہ ہر ایک کو برابر کا موقع دیا جائے. جیسے عدالتوں میں اپنے ڈیفنس کا موقع دیا جاتا ہے، اور پھر جب وہاں سے نکلتے ہیں تو جو ان کو سزا ہوتی ہے ان کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ جائز ہوئی ہے. ٹھیک ہے، چاہے اوپر سے کچھ بھی کہیں، ان کو بھی پتہ چلتا ہے کہ جج نے فیصلہ صحیح کیا. زیادہ فیصلے صحیح ہوتے ہیں، کم فیصلے غلط ہوتے ہیں، جو بھی گواہوں کی جو بھی صورتحال ہو. بہرحال بہت خوب. اور پھر یہ کہ آپ نے بہت سے لوگوں کا جواب دے دیا سوالوں کا، بچوں کے لیے، شادیوں کے لیے، کیسے اور آسان بات بتا دیا. بہت 30 دفعہ لکھیں اور خواتین بچیاں کھا لیں گے. ایک ہی دفعہ کی بات ہے یا ہر جمعہ؟ ایک ہی دفعہ ویسے کر رہے 7 جمعے کر لیں، 7 جمعے ورنہ ایک ہی میں کافی ہوتا ہے، لیکن 7 جمعے کر لیں. دیکھیے یہی سوال ہمارے پاس یوٹیوب پر اور کالز میں سوال بھرے ہوئے ہوتے ہیں، آپ نے جواب دے دیا. بہت خوب.
بہت عدل و انصاف جو ہے یہ ضروری ہے اور ہماری زندگی کا حصہ ہونا چاہیے.